कोई इसको कल रख लें बेशक। सर आप प्लीज ठहरें, मुझे नहीं मिली है ये, आप जरा बात समझने की कोशिश तो करें ना। अब आपको मिल गई, अब आप पढ़ लीजिए। अब ये हम रोजाना देखिए, रोजाना आपका एक केस तो नहीं हम चलाएंगे कि पूरे सुप्रीम कोर्ट में हम फिर ऐसा करें कि दिस सुप्रीम कोर्ट शुड नॉट डू नो अदर वर्क बट दिस। ये 200 सफ़े में यहाँ खड़ा होकर तो आपका टाइम जाया नहीं करूंगा। नहीं करें जाहिर, अब आप इतना क्या और कर लें, कोई फर्क नहीं, हम रात तक बैठ सकते हैं आपके लिए, मगर रोजाना नहीं बैठेंगे। आप एक ये सफा तो पढ़ नहीं रहे हैं, अब ये तो जरा प्लीज पढ़ लीजिएगा। कौन सा सफा भाई? आप बात समझने की कोशिश करें ना। अब आप ऑर्डर की कंटेम्प्ट में आए हैं। क्या ऑर्डर से पहले बातें और इरेलेवेंट बातें नहीं। अब आप देख, हम इनसे सवाल पूछेंगे आपने ऑर्डर पे अमल किया है, इन्होंने क्या किया है। हो सकता है गलत कह रहे हो, मगर इतनी बड़ी उन्होंने कंप्लायंस रिपोर्ट फाइल कर दी है, लिख करके उन्होंने सारे इंस्ट्रक्शंस अपने DROs RO सबको इशू कर दिए हैं। अब उसमें कोई खामी दिखाएं तो बात समझ आती है। जरा ये अखाड़ा नहीं है क्या, किसकी आवाज भारी है। आप बात कर लें, हम खुश चुपचाप सुनेंगे, फिर हम जरा जुमले कंप्लीट कर लें। आप बोल रहे हैं, मैं सुन रहा हूँ। नहीं तो फिर आप हमें बोलने देना। चलिए बोले। पहला पॉइंट ये आप नोट कर लीजिए, इसका जवाब दे दीजिए, फिर हम दूसरे पॉइंट पे आ जाएंगे। पहला पॉइंट अब आपको हमने समझा दिया। दूसरा पॉइंट ये है कि आपने तो कंटेम्प्ट किसके खिलाफ मांग रहे हैं? आप IG और चीफ सेक्रेटरी के खिलाफ मांग रहे हैं। उनका क्या लेना देना है इलेक्शन से? इन दो बातों का जवाब दे दीजिए बस। अर्ज करूं, ये जो आपने ऑर्डर किया था, ठीक है, उस पर उन्होंने बिल्कुल सुना। हमें सुनने के बाद उन्होंने जो है ये प्रोविंशियल इलेक्शन कमिश्नर्स को और बाकी को लेटर्स लिख के, अब प्रोविंशियल इलेक्शन कमिश्नर उसके जवाब में क्या लिख रहा है ये जरा पढ़ने की तो मेहरबानी कर लीजिएगा। आपकी तो बात मैंने इतनी सुनी, ये भी जरा पढ़ लीजिए प्लीज। With great concern, I have the honor to state to bring to your kind notice that this office is flooding with numerous kind of applications. जरा आप डेट नहीं पढ़ रहे हैं उसकी। 24 दिसंबर है। कंप्लायंस रिपोर्ट की डेट पढ़िए। 24, ये वही तो इन्होंने उसी दिन। नहीं, आप पढ़िए ना प्लीज डेट। ये आप पढ़ेंगे नहीं अगर आप डेट पढ़ लें। उसकी 26 दिसंबर। तो भाई इस आपके जो तहफ़्फ़ुज़ात थे उस पे उन्होंने हुक्म जारी कर दिए हैं 26 को, तो उससे पहले वाली बात पढ़ने का कोई मकसद नहीं होगा ना। उसके बाद की भी मैंने सारी 26 के बाद की कोई बात बताएं। 22 का ऑर्डर था सुप्रीम कोर्ट का, 26 पे इन्होंने कंप्लायंस कर दी उसकी, ठीक है। अब इसके बाद कुछ उन्होंने गलत चीजें की हैं तो वो बता दीजिए। मैं आपको CD भी चला के जरा देख लीजिएगा, और जो कुछ आपने भी मीडिया पे सारी दुनिया ने देखा है कि जिस तो मैं तो मीडिया देखता नहीं हूँ। चलिए अच्छा करते हैं आप, वो सिकनिंग अदरवाइज। लेकिन सर गुजारिश ये है कि इन्होंने रिटर्निंग ऑफिसर्स को ब्लॉक किया हुआ था, वहाँ हैवी कंटिंजेंट ऑफ पुलिस खड़ी हुई थी। वो पूछते थे आप किसके हो, तो जब PTI का पता चलता था तो वो कैंडिडेट को भी उठा लेते थे, प्रपोजर और सेकेंडर को भी उठा लेते थे, डेजिग्नेटेड ऑफिसर को भी उठा लेते थे। यहाँ भी यही जो कंप्लेंट्स की हैं उससे पहले भी हो रही थी, इनके 26 के बाद भी यही हुआ। ये बातें तो आपने लिखी भी नहीं है। लिखी है, कहाँ लिखी है? ये जो मैंने CMA दी है ही नहीं, लिखी नहीं कहीं आपने। सर सब आप ऐसी बातें तो ना करें जो आप लिख भी नहीं रहे। नहीं, क्रिमिनल ओरिजिनल में देखिए जरा, लिखा यही है। और क्या, किस चीज की क्रिमिनल ओरिजिनल कर रहा हूँ ये जरा मुलायजा कीजिए मेरे ग्राउंड। उन्होंने यहीं से किया, ये देखें। That despite ये पेज कहाँ से पढ़ने? ये पेज 3, the petitioner is filing the instant contempt petition under the following grounds. यहाँ grounds मैंने लिखे पेज 3 के last paragraph. That despite the clear and unambiguous directions of this court in the order dated 22nd December 23, respondent number 2, that is the Election Commission of Pakistan, have failed to implement the clear and unambiguous order of this court. The failure of respondent number 2 to address the grievances of PTI is unconstitutional, unprecedented. तो अंग्रेजी है, ये उन्होंने कंप्लायंस कर दी है, ये देखिए, ये उन्होंने फाइल कर दिया इतना बड़ा डॉक्यूमेंट। सर ये रिचुअल नहीं था कि सिर्फ आपने एक कॉस्मेटिक जो है कंप्लायंस करनी है। आपकी जुरिस्डिक्शन, आप यहाँ एज अ गार्डियन ऑफ द फंडामेंटल राइट्स ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान, आप
آپ نے انشور کرنا ہے that the elections are fair, free and transparent, جو آپ نے ڈائریکشن دی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. اور یہ آپ نے کیا کیا جی؟ سر میں تھوڑا سا کر رہا ہوں. ہم نے ابھی ایک اور سپلیمنٹری رپورٹ بھی داخل کر رہے ہیں. اسے سو مچ سو ان کی ایک سمری ہم داخل کر رہے ہیں کہ جتنے ہمارے پاس ڈائریکٹ بھی ان کی گریوینس آئے ہیں کہ یار ان کی نامینیشن پیپرز لے لے یا ان کی گریوینس, there is a summary and there is a complete record. We have taken every steps to ensure that their nomination papers are accepted and the RO has confirmed. The summary says so. کیا چیز ہے؟ سمری لگی ہے سر. نہیں تو آپ وہ نمبر نہیں پتا آپ کو کتنے ایکسیپٹ ہوئے اور کتنے ریجیکٹ ہوئے ہیں؟ سر وہ ابھی once the RO finalizes these جو ہم نے لگائی ہوئی ہے ہم نے لیٹر بھیجا. یہ پارٹی وائز نہیں ہے سر. دیر از اے جنرل اسٹیٹمنٹ, کیونکہ پارٹی وائز تب پتہ چلتا ہے when there is a party ticket and party symbols. صرف یہاں جمع کرا کے رپورٹ کی ہے. نہیں اس پہ کمپلائنس پہ آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے کہ آپ Compliance میں سر انشور کریں گے کہ سارے فارم جو ہیں وہ ایکسیپٹ ہوں؟ سر we did ensure. یہ اگر سمری ہے تو یہ تھوڑا صبر کریں. کمپلائنس وہی ہے جو ہم نے لیٹر لگائے. کمپلائنس رپورٹ وہی ہے جو ہم نے لیٹرز لگائے ہیں. نو سر, میں آئی ریڈ اٹ سر. یہ سمری جو اوپر لگی اور اندر اس کے انیکسچرز ہیں. اس میں ایک ان کا کمپلینٹ آیا تھا کہ RO in a 19 confirmed that the nomination papers of the applicant as well as his daughters have been submitted and he received it. There was a grievance that they are not going to accept it. The summary. یہ سمری لگی ہوئی ریٹرننگ آفیسر تک پہنچنے دیں گے تو تب ہے نا. ریٹرننگ آفیسر سے آپ رپورٹیں مانگ رہے نہیں کھڑا ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن کھڑا ہو جائے ان کو. کیوں نہیں الیکشن کمیشن we did issue direction to each and every corner. آپ آئی جی کو ریموو کر سکتے ہیں اگر پولیس کو ہائی ہینڈڈنس کرتا ہے. آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ الیکشن کمیشن کے تابع ہے اس وقت ساری چیزیں. مشینری جو ہے they have to stand with you. They can't block the returning officers and pick the candidates or their returning officers or their proposers and seconders. Then that is not a contempt under section those article 204 with regard to the. The Supreme Court is sitting as the guardian of the fundamental rights. Even Article 187 is enjoined. I don't have to write any sections for invoking the jurisdiction of this court. تو کوئی اس کو کل رکھ لیں بشک. آپ پلیز مجھے نہیں ملی ہے یہ. آپ ذرا بات سمجھنے کی کوشش تو کریں نا. اب آپ کو مل گئی, اب آپ پڑھ لیجئے. اب یہ ہم روزانہ دیکھیے, روزانہ آپ کا ایک کیس تو نہیں ہم چلائیں گے کہ پورے سپریم کورٹ میں ہم پھر ایسا کریں کہ دس سپریم کورٹ شوڈ ڈو نو ادر ورک بٹ دس. یہ 200 صفحے میں یہاں کھڑا ہو کر تو آپ کا ٹائم ضائع نہیں کروں گا. نہیں کریں ضائع. اب اتنا کیا اور کر لیں, کوئی فرق نہیں. ہم رات تک بیٹھ سکتے ہیں آپ کے لیے, مگر روزانہ نہیں بیٹھیں گے. اب ایک یہ صفحہ تو پڑھ نہیں رہے ہیں. اب یہ تو ذرا پلیز پڑھ لیجیے گا. کون سا صفحہ بھائی؟ آپ بات سمجھنے کی کوشش کریں نا. اب آپ آرڈر کی کنٹیمپٹ میں آئے ہیں. کیا آرڈر سے پہلے باتیں اور irrelevant باتیں نہیں. اب آپ دیکھیں, ہم ان سے سوال پوچھیں گے آپ نے آرڈر پہ عمل کیا ہے. انہوں نے کہا کیا ہے. ہو سکتا ہے غلط کہہ رہے ہوں, مگر اتنی بڑی انہوں نے کمپلائنس رپورٹ فائل کر دی ہے. لکھ کر کے انہوں نے سارے انسٹرکشنز اپنے DROs RO سب کو ایشو کر دیے ہیں. اب اس میں کوئی خامی دکھائیں تو بات سمجھ آتی ہے. ذرا یہ اکھاڑا نہیں ہے کہ کس کی آواز بھاری ہے. آپ بات کر لیں, ہم خوش چپ چاپ سنیں گے. پھر ہم ذرا جملے کمپلیٹ کر لیں. آپ بول رہے ہیں میں سن رہا ہوں. نہیں تو پھر آپ ہمیں بولنے دیں نا. چلے بولیں. پہلا پوائنٹ یہ آپ نوٹ کر لیجئے, اس کا جواب دے دیجئے, پھر ہم دوسرے پوائنٹ پہ آ جائیں گے. پہلا پوائنٹ اب آپ کو ہم نے سمجھا دیا. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے تو کنٹیمپٹ کس کے خلاف مانگ رہے ہیں؟ آپ IG اور چیف سیکرٹری کے خلاف مانگ رہے ہیں. ان کا کیا لینا دینا ہے الیکشن سے؟ ان دو باتوں کا جواب دے دیجئے بس. عرض کروں, یہ جو آپ نے آرڈر کیا تھا ٹھیک ہے, اس پر انہوں نے بالکل سنا ہمیں. سننے کے بعد انہوں نے جو ہے یہ پروونشل الیکشن کمشنرز کو اور باقی کو لیٹرز لکھے. اب پروونشل الیکشن کمشنر اس کے جواب میں کیا لکھ رہا ہے یہ ذرا پڑھنے کی تو مہربانی کر لیجئے گا. آپ کی تو بات میں نے اتنی سنی, یہ بھی ذرا پڑھ لیجئے پلیز. With great concern, I have the honor to state to bring to your kind notice that this office is flooding with numerous kind of applications. ذرا ڈیٹ, آپ ڈیٹ نہیں پڑھ رہے ہیں اس کی. 24 دسمبر ہے. کمپلائنس رپورٹ کی ڈیٹ پڑھیے. 24 یہ وہی تو انہوں نے اسی دن. نہیں آپ پڑھیے نا پلیز ڈیٹ. یہ آپ پڑھیں گے نہیں اگر آپ ڈیٹ پڑھ لیں. اس کی 26 دسمبر.
تو بھائی اس آپ کے جو تحفظات تھے اس پہ انہوں نے حکم جاری کر دیے ہیں 26 کو، تو اس سے پہلے والی بات